Amen. Praise the Lord. Give a big hand to God. He's good God. He's faithful God. Praise the Lord. आप में से कितने लोगों का ईमान है कि मेरा और आपका खुदा वफादार खुदा है? हम सबका ईमान है कि मेरा और आपका खुदा कैसा खुदा है? वफादार. लेकिन क्वेश्चन ये नहीं है कि वो कितना वफादार है. क्वेश्चन ये भी है कि मैं और आप खुदा के साथ कितने वफादार हैं. आज सुबह का जो मैसेज है, आई प्रे अ लॉर्ड, आई स्टडी अ लॉर्ड, और मुझे मालूम है कि आज का ये कलाम शायद कुछ लोगों के लिए बड़ा हैवी होगा, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जिस दौर में से मैं और आप गुजर गए, दिस इज़ अ ग्रेट नीड ऑफ दिस टाइम. दौरे हाजरा की, कलीसिया की, ईमानदारों की, खुदाम की आज सबसे बड़ी जो ज़रूरत है, जिस पर आज सुबह हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से देखेंगे, सीखेंगे और जानेंगे. जिस दौर में से मैं और आप गुजर गए हैं, आज हमारा ज़्यादा फोकस किस चीज़ पर है? हालात पर, कि दुनिया के हालात बिगड़ गए हैं. माली तौर पर चीज़ें मेरी और आपकी अप्रोच से क्या की जा रही है? दूर. और हर इंसान इस बात के लिए मुश्किल में है, परेशानी में है कि चीजें महंगी हो गई है, हमारी अप्रोच से बहुत दूर जा रही है. लेकिन इन सारे हालात में एक खास चीज है जो ईमानदार और कलीसिया मिस कर रहे हैं, कि न सिर्फ जिस्मानी तौर पर, माली तौर पर हालात मुश्किल हो गए हैं, उससे बड़ी जो ट्रेजेडी है वो ये है कि रूहानी तौर पर हालात बहुत खतरनाक हो गए हैं. और बहुत सारे लोगों का ध्यान इस तरफ, आप जिसके साथ बैठे आप यही सुनेंगे कि महंगाई, चीजें हमारी अप्रोच से है. लेकिन मैंने बहुत कम लोगों को सुना है कि जो रूहानी तौर पर बात करें कि रूहानी तौर पर हम किस तरफ जा रहे हैं, हमारी क्या हालत है, क्यों ऐसी हालत होती जा रही है. व्हाट अ बिग ट्रेजेडी. तो आज सुबह मेरे साथ निकालिएगा अमूस नबी का सहीफा. अमूस, मुझे मालूम है कई लोगों को मुश्किल होगी, ये पुराने नामा में है. जोएल नबी के बाद अमूस की किताब आएगी. अमूस नबी का सहीफा या अमूस की किताब निकाल लीजिएगा, उसका 8वां बाब और उसकी 11वीं और 12वीं आयत को देखेंगे. अमूस की किताब, उसका 8वां बाब और उसकी 11वीं और 12वीं आयत को निकालेंगे और देखेंगे खुदा के कलाम में क्या लिखा है. निकाल लिया? इससे पहले मैं ये रेफरेंस दूं, कैन आई से समथिंग. मैं रिसेंटली एक प्रीचर को सुन रहा था और किसी ने आकर से पूछा कि अगर मैं किसी नए चर्च में जाऊं तो मुझे क्या देखना चाहिए नए चर्च को ज्वाइन करने के लिए. ही इज अ ग्रेट प्रीचर, अ बिग चर्च का वो पासवान है. तो उसने उससे कहा तो जब भी किसी चर्च में जाए पहले जाकर ये देखना कि कितने लोगों के हाथ में बाइबल है. कितने लोगों के हाथ में? उसने कहा क्यों? उसने कहा जिस चर्च में लोगों के हाथ में बाइबल होगी, इसका मतलब है वो कलीसिया कलाम की मुनादी करने वाली और ठीक और ठोस गजा लेने वाली कलीसिया है. Are you here? So I want to encourage you, bring your. अच्छा, इससे पता क्या पता चलेगा? Can I tell you? जब मैं बाइबल लेकर आ रहा हूं, इसका मतलब है मैं खुदा के कलाम के बहुत क्या हूं. और जब मैं बाइबल नहीं उठा के फिर रहा, तो इसका मतलब है फिर मैं घर में भी उसे नहीं उठाता. Are you here? अगर मेरे लिए बाइबल लाना चर्च में मुश्किल है तो समझ लीजिएगा मैं और आप बड़ी खतरनाक हालत में है. और आज हम इसी बात पे गौर करेंगे. सो अमूस 8वें बाब की 11वीं आयत में क्या लिखा है सुनिएगा. खुदावन खुदा फरमाता है, देखो वो दिन आता है कि मैं, कौन? मैं इस मुल्क में क्या करूंगा? कहर उंडेलूंगा. एंड वॉच, ना पानी की प्यास ना रोटी का कहर, बल्कि खुदावन का कलाम सुनने का. माय गुडनेस, इट इज स्ट्रॉन्ग. क्या ये जोरावर वर्स है कि नहीं है? कैन वी रिपीट?
जिनके पास बाइबल है मैं चाहता हूं ऊंची आवाज में मेरे साथ पढ़ेगा 1 2 3 गो। खुदावन खुदा फरमाता है देखो वो दिन आते हैं भागवियाक कब लोग समुंदर से समुंदर तक शिमाल से मशरिक तक भटकते फिरेंगे और खुदावन के कलाम की इधर उधर लेकिन माय गुडनेस व्हाट इज गोइंग ऑन। हम परेशान हैं कि चीजें हमारी अप्रोच से बाहर जा रही है, लेकिन उससे बड़ा अलमिया ये है कि कलाम और सच्चाई हमारी अप्रोच से बाहर चली गई है। And nobody care. Is this true or not? So इससे पहले मैं ज्यादा इस बात पे फोकस करूं, आज का जो टॉपिक है वो है स्पिरिचुअल फैमन। स्पिरिचुअल फैमन, रूहानी कहत। रूहानी कहत। अगर आप बाइबल को स्टडी करें, जब हमने पैदाइश किताब को स्टडी किया था, अब्राहम के दौर में कह गाया, याकूब के दौर में कह गाया, रूत के जमाना में कह गाया, इवन जब एलिया था तब कह गाया। सो इवन बाइबल में आप स्टडी करें तो आप बहुत सारे कह देखेंगे। अगर आप दौरे हाजरा को स्टडी करें 18वीं सदी में 19वीं सदी में, अगर हम रिसेंटली जो कह का स्टडी करें तो इथोपिया में सबसे बुरा कह गाया। आप में से बहुत सारे लोग इस कह से वाकिफ हैं कि इथोपिया अफ्रीका के लोगों का क्या हाल था। उनके माओ को देखे उनकी क्या हालत थी, उनके बच्चों को देखे कि माएं अपने बच्चों को हड्डियों के ढांचे लेकर वो थामे हुए थी। और कह क्या होता है जब खाने को ना हो, जब पीने को ना हो। कह क्या होता है जब खाने को और पीने को, तो लोगों की हालत क्या हो जाती है, कमजोर, सांस लेना मुश्किल, उनके लिए देखना मुश्किल, उनके लिए चलना मुश्किल है। और तो सुनिएगा, अगर जिस्मानी खुराक इंसान को इस हालत में ले जाती है तो जरा तसव्वुर करें जब रूहानी कहर होगा तो फिर रूहानी हालत क्या होगी। आज मैं और आप जिस दौर में से गुजर रहे हैं, आप कहेंगे जी प्रेज द लॉर्ड, कोई कलाम का कहर नहीं है। पहले से ज्यादा बाइबल हमारे पास मौजूद है, हमारे मोबाइल में बाइबल है, यूट्यूब पर बाइबल है, ऑडियो बाइबल है। सुनिएगा, यहाँ जो नबी प्रोफेसी कर रहा है वो कलाम के कहर की बात नहीं कर रहा। इससे पहले मैं आगे जाऊं, पहले तो मुझे आपको ये देखना होगा अमूस है कौन था। आप में से कितने लोग हैं जो अमूस नबी के बारे जानते हैं? मैं बिंगो बागिंगोस, क्या ख्याल है? हाँ? तो अगर हमने बाइबल पढ़ी होगी तो फिर हमें मालूम होगा कि अमूस कौन था। नंबर 1, अमूस कोई नबियों के खानदान में नहीं था, वो कोई पेशावर नबी नहीं था, वो कोई चरवाहा था और गोलू बटोरने वाला था। अब जब मैं इस पैसेज को स्टडी कर रहा था तो मैंने सबसे पहले ये सवाल उठाया, क्यों खुदा तूने एक आम से शख्स को लिया जिसकी बैकग्राउंड कोई मजहबी बैकग्राउंड नहीं है, जो बाइबल कॉलेज का ग्रेजुएट भी नहीं है, जिसका मजहब के साथ कोई तल्लुक ही नहीं है। तूने एक शख्स को जो एक चरवाहा था, गोलू बटोरने वाला था, तूने उसको क्यों लिया? बकाया नबी उस दौर में कहां थे? वो क्यों खुदा ने जो पहले नबी थे, खुदा ने उन नबियों में से किसी नबी को क्यों नहीं लिया? That's the question came into my mind. आप कहेंगे जी शायद हो सकता है उस वक्त कोई नबी ना हो। अगर आप अमूस 7वें बाप को स्टडी करें, there was many professional prophet. बादशाह के पास बहुत सारे नबी थे, लेकिन उन नबियों की प्रॉब्लम थी वो मुनादी करे थे जो बादशाह को खुश करती। लेकिन खुदा ने बाहर से एक शख्स को लिया ताकि वो खुदा के कलाम की मुनादी करें। Can I tell you something? जब अंदर से कोई निगाह उठता तो खुदा बाहर से लाकर अंदर की हालत को जाहिर कर देता है। हेलो, आप अंडरस्टैंड?
मुझे माफ कीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा मैं बड़ा सिंपल प्रीच करूं. मुझे 10 दिन लगे इस पर स्टडी करते हुए, दुआ करते हुए, और 10 दिन से मैं ये दुआ कर रहा था, खुदा इस दौर में हमें रूहानी इस फेमस से महफूज कर ले. सो नंबर 1, अमूस कौन था? ये आम चरवाहा था. एक कस्बे से खुदा ने इसको लिया. वो बाइबल कॉलेज का ग्रेजुएट नहीं था, वो मजहबी निजाम का हिस्सा नहीं था. खुदा ने उसे चुना. ये हमें क्या बताता है? सुनिएगा, खुदा को काबिलियत से ज्यादा गले और वफादार लोगों की जरूरत है. काबिल से ज्यादा. सुनिएगा, बाइबल कॉलेज सेमिनरी आपको बताएगी हाउ टू स्टडी द बाइबल, कि बाइबल का मुतालिया कैसे करना है, उसकी इंटरप्रिटेशन कैसे करनी है, उसकी एप्लीकेशन कैसे करनी है. लेकिन सुनिएगा, बाइबल का मुतालिया सीखना ही काफी नहीं है. खुदा का मुंह और खुदा की आवाज होना सबसे बड़ी बात है. और उस दौर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी, खुदा को कोई ऐसा शख्स चाहिए था जो खुदा का मुंह बने, खुदा की आवाज बने, जो सॉफ्ट पैगाम ना पहुंचाए, जो गलेगी के साथ खुदा की सच्चाई की मुनादी करने वाला हो. सो खुदा ने उसकी बैकग्राउंड को नहीं देखा, खुदा ने उसकी डिग्री को नहीं देखा. खुदा ने ये देखा कि उसका दिल कैसा है. क्या वो सच्चाई को बयान करेगा? क्या वो सच्चाई के लिए कीमत अदा करेगा? क्या वो सच्चाई के साथ समझौता तो नहीं करेगा? आज कितने प्रीचर हैं जिन्होंने सच्चाई के साथ क्या कर लिया, और वो मालूम है सच्चाई की मुनादी क्यों नहीं करते? क्योंकि उनके अंदर ये खौफ होता है कहीं हम अपने चर्च मेंबरों को लूज ना कर दें. हेलो, मैं अभी किसी टीवी चैनल को देख रहा था. Somebody called me from UAE. उन्होंने मुझे दुबई से कल रात कॉल की. 1 घंटा उसने मेरे साथ नौजवान ने बात की. उसने कहा, सर क्या आपने देखा? मैं कहा, जी क्या? उसने कहा, एक चैनल ने अभी एक ऐसे मियाँ बीवी को स्टेज पर बनाया जो टिकटॉकर है और गानों पे डांस करते हैं, और पास्टर उनको हार पहना रहा है और उनको वेलकम कर रहा है. और मैं एज ए टीवी की बात कर रहा हूं. मैं गलेरी से ये कहूंगा, व्हाट अ ट्रेजेडी कि हम गुनाह और गलत चीजों के साथ समझौता कर बैठे हैं. और फिर हम कहते हैं हमें किसी के खिलाफ. व्हाट अ बिग ट्रेजेडी, व्हाट अ बिग ट्रेजेडी. खुदा कैसे लोगों को इस्तेमाल करते हैं? आप में से कितने लोग हैं जो खुदा के लिए इस्तेमाल होना चाहते हैं? अच्छा, बहुत कम लोग आग खड़ा करेंगे. क्यों? कितने लोग हैं जो खुदा के लिए क्या होना चाहते हैं? तो अगर आप इस्तेमाल होना चाहते हैं तो फिर उसके लिए गलेगी का होना और वफादारी का होना जरूरी है. सो खुदा ने किसको लिया? जो सच्चाई बोलने से न डरे, जो कीमत अदा करने को तैयार हो, जो मकबूलियत की बजाय वफादारी में जिंदगी गुजारे. आज लोगों को वफादारी नहीं चाहिए, मकबूलियत चाहिए. अमूस ने सच बोला इसलिए उसको रद्द किया गया, लेकिन वो खामोश नहीं रहा. खुदा आज भी अमूस जैसे खुदाम को ईमानदारों की तलाश कर रहा है. लेकिन आज सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि लोग सच्चाई ना प्रीच करना चाहते हैं, ना सच्चाई. मुझे आवाज नहीं आई. That's a big problem. So जब अमूस को खुदा ने ये पैगाम किया, what does mean? इस कलाम का क्या मतलब था? नंबर 1, अमूस खुदा के लोगों को वार्न कर रहा था, इंतबाह कर रहा था कि कहत आने वाला है. और अब 7वां चैप्टर स्टडी करें तो वहां एक नबी था, उसने कहा गेट लॉस, जा चला जा, हमें ऐसे कलाम की जरूरत नहीं है. और मालूम है वो कौन कह रहा था? ही वॉज अ प्रॉफिट. नबी को ये कह रहा था गेट आउट, गेट लॉस, ये बादशाह का शहर है, तू यहां से नबूवत नहीं कर सकता. हेलो, व्हाट अ ट्रेजेडी. उसने कहा गेट लॉस, डोंट प्रीच दिस सर्मन, ऐसी मुनादी ना कर. सो जब खुदा ने कहा, खुदा फरमाता है क्या कि मैं, अच्छा क्या ये कह अमूस ला रहा था या खुदा ला रहा था? So number 1, listen me carefully.
अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख लें. क्यों खुदा कह भेजना चाह रहा था? Number one, why? Why God want to send the famine? खुदा ये कह क्यों भेजना चाह रहा था? सुनिएगा, इसके पीछे वजह ये थी कि लोग खुदा के कलाम को बार बार रद्द कर रहे थे. खुदा के कलाम को, और वो सुनना नहीं चाहते थे. तो जिस दौर में से मैं और आप गुजर रहे हैं, क्या आज हम उनसे फर्क है? आज भी लोग सच्चाई की मंगागी को क्या कर रहे हैं? रिजेक्ट कर रहे हैं. उनको मालूम है कैसी प्रीचिंग चाहिए, उनको प्रोफेसी चाहिए कि खुदा आपके दिन बदल देगा, खुदा आपको नेक्स्ट लेवल पे ले जाएगा, खुदा आपके बिजनेस को खुशहाल कर देगा. They love it. They love it. लेकिन खुदा कह क्यों भेजना चाह रहा था? मैं रिपीट करूंगा, क्योंकि खुदा के लोग सच्चाई को सुनना पसंद नहीं करते. और मालूम है वजह क्या थी? क्योंकि ये लोग माली तौर पे खुशहाल थे, मजहबी तौर पर बड़े सरगर्म थे, लेकिन रूहानी तौर पर वो सच्चाई को सुनना. They love worship, but they reject the truth. वो कुर्बानी देना पसंद करते थे, वो इबादत करना पसंद करते थे, वो मजहबी एक्टिविटीज करना पसंद करते थे, लेकिन खुदा की सच्चाई के कलाम को सुनना उनके लिए मुश्किल था. सो खुदा ने क्या कहा? मैं क्या करूंगा? क्या? सो खुदा कैसे हो सकता कि एक अच्छा खुदा, भला खुदा, मोहब्बत से भरा हुआ खुदा अपने बच्चों को हलाक होते हुए देखे? क्या ये मुमकिन है? आप में से कितने माँ बाप है जो अपने बच्चों को भूखा देखेंगे? नो वन. सो खुदा ने कह भेजने का क्यों फैसला किया? क्योंकि ये कौम खुदा के कलाम को बार बार क्या कर रही थी? कितने लोग, मैं इस चर्च में कहता हूं दलेरी से, they listen, they reject. आप कहेंगे जी इसका क्या मतलब है? कितने लोग हैं जो कलाम सुनते भी हैं, पढ़ते भी हैं, लेकिन वो तब्दील नहीं होते. They never change. उनकी लाइफ कभी चेंज नहीं हुई. जैसे हम बाहर जाते हैं हम वहीं के वहीं हैं. ऐसे है कि नहीं है? It's very simple. तो खुदा ने यर्मिया से क्या कहा कि मैं क्या भेजने को हूं? और अच्छा, कलाम का क्या है? हेलो, क्या बाइबल कलाम बंद कर देगा खुदा? यहां लफ्ज पता क्या लिखा है? कलाम का कहनी कलाम के. सो व्हाट डज मीन? ओके, सुनिएगा. सुनने के लिए इंग्लिश में दो लफ्ज इस्तेमाल होते हैं. उर्दू में तो एक ही है ना, सुनना. इंग्लिश में दो लफ्ज इस्तेमाल होते हैं, लिसन एंड हेयर. लिसनिंग और हेयरिंग. अच्छा, लिसनिंग और हेयरिंग में फर्क क्या है? जो इंग्लिश टीचर हैं they know very well what is the difference. लिसन पता क्या होता है? जो सिर्फ सुनना होता है, लेकिन लोग उसको मानते नहीं हैं, वो करते नहीं जो उनको कहा जाए. जो हेयरिंग होती है उसमें फर्क पता क्या होता है? कि आप सुनने के बाद वही करें जो आपको करने को. तो पहले तो आप ये सोचिएगा, आप लिसनिंग है या हेयरिंग है? हाँ? कितने लोग हैं माँ बाप कहते हैं क्या तुमने सुना नहीं? अच्छा, सुन सब लेते हैं, लेकिन क्या करते हैं? दे pretend कि उन्होंने सुना नहीं. सो खुदा ने क्या कहा? मैं कहक भेजूंगा. और कौन सा कहक? कलाम के. इसका क्या मतलब है? द वर्ड इज देयर, कलाम वहां है, लेकिन लोग सुनकर उस पर अमल नहीं करना चाहते, वो बदलना नहीं चाहते. अच्छा, कई लोग, मैं ये सोचता हूँ, वो सोचते हैं, कैन आई टेल यू समथिंग? अच्छा, कई लोग सोचते हैं ये मैं बदल गया कि लोकी की कहेंगे हम बदल गए. हेलो, आर यू हियर? आप समझिए मैं क्या कह रहा हूं. कई लोग लोगों के खौफ से नहीं बदलना चाहते. लोग कहेंगे क्या अब ये ऐसा है कि नहीं है? हाँ पापा, पहले से तो मुझे फर्क लग रहा है. मामा, आप पहले से मुझे फर्क लग रही है. सुनिएगा,
जब तब्दीली अंदर से होती है वो दिखानी नहीं पड़ती, वो नजर आती है। मैं फिर बल्कि इसको रिपीट करता हूं, जब तब्दीली होती है तो बतानी नहीं पड़ती, वो नजर आती है। जब कोई क्या होता है तो वो क्या होता है। तो अमूस जब ये कह रहा था कि खुदा के कलाम के सुनने का कह, तो वो असल में किस चीज़ की बात की तरफ इशारा कर रहा था, सुनिएगा। वो ये कह रहा था कि लोगों के दिलों के अंदर से सच्चाई की भूख और प्यास खत्म हो जाएगी। किस चीज़ की? सच्चाई की भूख हो। तो मुझे ये बताए कि मैं और आप उस दौर में से गुजर रहे हैं कि नहीं, कि लोग सच्चाई नहीं चाहते, लोग वो प्रीचिंग चाहते जो उनको अच्छी लगे, जो उनके कानों को क्या लगे। आज इसलिए तो ये अलमिया हुआ है, कोई भी बंदा उठता है मिनिस्ट्री शुरू कर लेता है, हाँ? वो क्या प्रीच करे, और थोलॉजिकल डॉक्टरिंग में हम इतने कमजोर हैं, थल्ले लिखने वाले भी हो जाए, गॉड ब्लेस यू, गॉड। गलत प्रीचिंग और टीचिंग पर भी नीचे क्या लिखा जाता है। जब सुनिएगा सच्चाई की भूख और प्यास खत्म हो जाएगी, ठीक डॉक्टरिंग और थोलॉजिकल चीजें नहीं होंगी, तो हम गलत चीजों को भी क्या करेंगे, प्रमोट करेंगे। दैट्स द प्रॉब्लम। तो फिर लोग कहते हैं जी ज्यादा हमें क्रिटिसाइज, मुझे आवाज नहीं आई, ज्यादा क्रिटिसाइज भाई क्यों ना करें। दैट्स द क्वेश्चन। क्या आप अपने घरों में गलत चीजों को होने देंगे? मुझे जवाब दे। तो जिसका ये घर है वहां हम गलत चीजों को क्यों प्रमोट कर रहे हैं? टेल मी। सो जब खुदा ने मूसा को कलाम दिया तो इस कह का मतलब क्या था? अच्छा सुनिएगा, ये कह क्या था? सच्चाई की भूख और प्यास का खत्म हो जाना। अब सुनिएगा, खुदा ने जब कहा ये मैं कह भेजूंगा, इसका पीछे रीजन क्या था? जजमेंट, अदालत। खुदा का मैं अदालत करूंगा क्योंकि तुमने बार बार मेरे कलाम को रद्द किया है, सच्चाई को सुनने से इनकार किया है, और अब मैं क्या करूंगा? मैं अदालत करूंगा। और सुनिएगा, मैं एक स्टेटमेंट देने लगा, लिसन मी केयरफुली। किसी को सजा देनी हो तो मालूम है एक सजा, जो सबसे बड़ी सजा है वो क्या है? आप उससे बात करना छोड़ दें, उसे कलाम करना, उससे गुफ्तगू करना क्या करें? इससे बड़ी पनिशमेंट कुछ नहीं है। हेलो, तो जरा तसव्वुर करें जब खुदा किसी के साथ कलाम करना छोड़ दे, इससे बड़ी पनिशमेंट क्या होगी? मेरा क्वेश्चन है, इंक्लूडिंग माई सेल्फ, हम में से कितने जो डेली खुदा की आवाज को सुनते हैं? तो फिर मैं और आपको कहत में है, इमसाल 8वें बाब में लिखा है, मुबारक है वो जो हर रोज उसकी सुनता है और उसके फाटकों पर उसका, हर रोज उसकी और उसके फाटकों पर। मैं बुक का टाइटल मेरे सामने से गुजरा, A Thirsty for God, और उस प्रीचर ने ज़बूर 42 पर किताब लिखी, और ज़बूर 42 में क्या लिखा है? जैसे हरनी पानी के वैसे ही मेरी रूह। सुनिएगा, जब हम रूहानी भूख की बात करते हैं तो हम अक्सर ये समझते हैं कि रूहानी भूख और जिस्मानी भूख एक जैसी होती है। हेलो, रूहानी भूख और जिस्मानी भूख एक जैसी नहीं है, फर्क है। आप कहेंगे जी कैसे फर्क है? जिस्मानी भूख आप खत्म कर सकते हैं खाकर, क्या सिंपल। आप जिस्मानी प्यास बुझा सकते हैं पीकर, लेकिन रूहानी भूख और प्यास बिल्कुल अपोजिट है। लिसन मी केयरफुली। रूहानी भूख और प्यास में खूबी ये है, आप जितना भी खा के जाएंगे, जितना भी पी के जाएंगे, ये कम नहीं होगी, ये ज्यादा होती चली जाएगी। That's a different.
जिस्मानी भूख आप खा पी के क्या कर सकते हैं, सेटिस्फाई हो सकते हैं। और मैं दुख के साथ ये कह रहा हूं, अफसोस के साथ ये कह रहा हूं, कैन आई टेल यू, मैं बड़ी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट देने लगा हूं। आपका क्या ख्याल है जो खुदा की नहीं सुनता, खुदा उसकी कैसे सुनेगा? टेल मी, दैट्स द क्वेश्चन। अगर मैं और आप खुदा की नहीं सुनेंगे तो कैसे मुमकिन है कि दुख और मुसीबत में वो मेरी और आपकी सुने? हेलो, ना सुने, इट्स ओके। कितने लोगों के पास बाइबल है, पूरा हफ्ता हमने घर में बाइबल नहीं खोलते? आर यू हियर? We never touch Bible. We put the Bible in the mobile. So, what is that? खुदा ने क्या कहा कि मैं क्या भेजूंगा? सुनिएगा, जब रूहानी भूख और प्यास होती है तो दिल कभी से नहीं होता। सुबह जब मैं दुआ कर रहा था, खुदा ने मुझे एक बात कही, कैन आई टेल यू? खुदा का बहुत दफा हम ऐसे रिलेशन में उलझ जाते हैं जिसकी वजह से खुदा के साथ हमारा रिलेशन कमजोर हो जाता है। हेलो, कैन आई रिपीट? बहुत दफा मैं और आप ऐसे तल्लुकात में उलझ जाते हैं कि खुदा के साथ हमारा तल्लुक वो चीज़ें क्या कर देती हैं, सो मोटा करेगा। हर वो शख्स, हर वो चीज़ जो खुदा के साथ मेरे और आपके तल्लुकात को कमज़ोर करे, बेहतर हम उसको अपनी ज़िंदगी से निकाल दें। क्या सिंपल। मैं अभी ऑस्ट्रेलिया में था, जब किसी वर्शिपर ने किसी को ये कहा कि जितना म्यूजिक के लिए आपका पैशन है ना, खुदा ने आपको बहुत बढ़ कर देनी है, आपको बहुत बुलंदी पर लेके जाना है। कैन आई टेल यू? सुनिएगा, मेरा और आपका पैशन म्यूजिक ना हो, मेरा और आपका पैशन खुदा की ज़ात होना चाहिए, खुदा का कलाम होना चाहिए। मेरे और आपके अंदर खुदा के कलाम की भूख और प्यास होनी चाहिए। और कितने लोग हैं जो रूहानी तौर पर खुदा के कलाम की भूख और प्यास को खो चुके हैं, और वो स्पिरिचुअली क्या हो गए हैं? वीक। वो स्पिरिचुअली क्या हो गए हैं? वीक। इसलिए जुमेरात को बास का लोग घर में होते हैं, लेकिन प्रेयर मीटिंग में और बाइबल स्टडी में आना उनके लिए क्या होता है? बिग चैलेंज। अच्छा, अगर आपको यह पता चले कि कहीं आपको मुफ्त बुफे मिलना है, कहीं आपको यह खबर आ जाए कि आपको मुफ्त बुफे मिलना है और आप नहीं आना, तो आप क्या करेंगे? सो फिर यहां से मेरी और आपकी हालत जाहिर होती है कि मेरी और आपकी रूहानी हालत क्या है। तो सुनिएगा, खुदा ने अमूस को लिया, और क्यों लिया? ताकि वो गलेगी से सच्चाई की क्या कर सके? मुनादी कर सके। आज बाइबल बहुत है, लेकिन उसको पढ़ने वाले बहुत कम है, सुनाने वाले बहुत है, लेकिन सच्चाई को सुनने वाले। आपको अपनी रूहानी भूख को दोबारा से क्या करना होगा? जगाना होगा, ताकि हम फिर से ग्रो करना शुरू करें। अगर हम बाइबल पढ़ना छोड़ देंगे तो कुछ नहीं होगा। क्या ख्याल है? हा? अगर हम बाइबल नहीं पढ़ते तो क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा। दैट्स फाइन। अच्छा, कुछ ऐसे भी लोग हैं लेकिन डेली बाइबल पढ़ते हैं, लेकिन चेंज वो वैसे के वैसे हैं। उनका रवैया, उनकी सोच। हाँ जी, मैंने सुबह एक चैप्टर पढ़ा है, मैं कहा शाबाश, पर उनके बाद तब्दीली क्या आई है? दैट्स द क्वेश्चन। नो चेंज। रवैया वैसे, सोच वैसे। और सुनिएगा, जब मैं और आप, खुदा एकदम से मुझे और आपको सच्चाई से दूर नहीं करेगा प्लीज, वो स्लो बाय स्लो मुझे और आपको सच्चाई से क्या करता चला जाएगा। अच्छा, आजकल जरा चर्च में, किस चर्च में ज्यादा लोग होते हैं? जहां एंटरटेनमेंट ज्यादा हो, म्यूजिक, लव पीपल। नौजवानों को जमा करने म्यूजिक कॉन्सर्ट रख लो। सुनिएगा,
میں ایک بات جانتا ہوں، آج کے نوجوانوں کے لیے کریکشن میوزک نہ ہو، یسوع اور اس کی صلیب اس کے لیے کریکشن ہونی چاہیے، کہ لوگ یسوع کو دیکھیں، وہ یسوع کی سچائی کو سننے کے لیے بھوکے اور پیاسے ہو جائیں۔ لیکن دن بہ دن لوگ کیا کر رہے ہیں؟ وہ روحانی بھوک اور پیاس کو لوز کرتے جا رہے ہیں۔ آج سب سے بڑی ایک اور پرابلم ہے، سنیے گا، اگر ہم آنے والے روحانی قید کو سنجیدگی سے نہیں لیں گے تو معلوم ہے اس کا میری اور آپ کی زندگی پہ کیا اثر ہوگا؟ Listen me carefully. We lose our generation. اگر ہم نے روحانی قید کو سنجیدہ نہ لیا اور اس کو نظر انداز کیا تو ہم نے آنے والی نسلوں کو پہلے کھو گئے ہیں اور مزید ان کو کیا کریں گے؟ لیکن ایک نسل کو دوسری نسل کیا کرے گی؟ ہم کیا بتا رہے ہیں آنے والی نسلوں کو؟ بیٹا کہہ گے کہ پاپا گھر میں نہیں ہے۔ This is we are telling. Hello? ایسے ہی ہے نا؟ سنیے گا، آج ہماری ورشپ میں، ہماری پریچنگ میں مسیح سے زیادہ کلچر نظر آتا ہے۔ یہ بات درست ہے کہ نہیں؟ پچھلے دنوں میں نیپال میں تھا، بگ کانفرنس، تقریباً 10,000 لوگوں کی کانفرنس تھی، اور 2 گھنٹے تک سٹیج پر ہر قسم کا ڈانس ہوا۔ کتنے گھنٹے؟ اور جو پریچر میرے ساتھ تھے، I was so disturbed. اسے کہا بھی ٹھیک ہے سر کیا مسئلہ ہے؟ میں کہا مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم روحانی چیزوں کو جسمانی چیزوں میں بدل جائیں گے تو اٹس اے بگ ٹریجڈی، اٹس اے بگ ٹریجڈی۔ لیکن آج ہمیں کیسی چیزیں چاہیے جو میرے جسم کو اچھی لگے؟ سنیے گا، روحانی میراث آہستہ آہستہ ہمارے ہاتھ سے سلپ ہوتی جا رہی ہے، اور وہ میراث کون ہے؟ ہماری نسل۔ اگر ہم نے اپنے بچوں کو سچائی نہ بتائی، سچائی کی تعلیم نہ دی، تو ہم اپنی نسل کو کیا کریں گے؟ اس لیے تو آج کل آپ کو 5 روپے والی منسٹری بھی نظر آئے گی۔ 5 روپے والی منسٹری کیا؟ فیس بک بنائے، 5 روپے کی نیم کو گئے پکچرز بنائے اور فیس بک پر کسی کو ایک ڈبل روٹی کا پیکٹ دیں، تصویریں بنائے، اور اس کا منسٹری، اس کا میسج۔ Church, where we are going? What we are doing? اور میری یہ دعا ہے کہ آپ جتنے اس جگہ پر موجود ہیں، ہم صرف سچائی سننے والے نہ ہو، سچائی پر کھڑے ہونے والے بھی ہوں اور سچائی کی منادی کرنے والے بھی ہوں۔ Can you do that? No, it's not easy. اگر میرے بچے غلط راہ پہ جا رہے ہیں، who is responsible? نہیں۔ اچھا، بہت سارے لوگوں کو پلپٹ پہ آنے کا شوق ہوتا ہے، بھائی جی دفعہ موقع کے گو۔ میں کہا جی کیوں؟ میں نے کیا سنانا ہے؟ میں کہا پہلے کہاں جا کے سنا۔ آپ کا خاندانی زندگی کیسی ہے؟ گو اینڈ ٹیل می۔ سنیے گا، امریکہ میں ابھی سروے ہوا ہے۔ میں جب بھی کچھ سال پہلے، مجھے 20 سال سے زیادہ ہو گیا امریکہ جاتے ہوئے، پہلے میں جب امریکہ میں کسی بھی ہوٹل میں جاتا تھا کہ ہر ڈور میں بائبل ہوتی تھی، گیگنگ بائبل۔ 90% ہوٹلوں میں بائبل ہوتی تھی۔ ابھی جو سروے آیا ہے، صرف 48% ہوٹلوں نے بائبل رکھی ہے، بقایا لوگوں نے اپنے ہوٹلوں سے بائبل ہی نکال دی ہے۔ نمبر 2، میں کل ایک آرٹیکل اسٹڈی کر رہا تھا، چائنا نے نئی بائبل لکھنا شروع کر دی ہے۔ چائنا نے، جس میں وہ یہ دکھائیں گے کہ یسوع نے گناہ بھی کیا، اس نے یہ بھی کیا، اس نے وہ بھی کیا، اور ایون چائنا نے آن لائن بائبل بھی بند کر دی ہے۔ یہ کیا ہے؟ اور چرچ اور ایماندار ان چیزوں سے کیا ہیں؟ بے خبر ہیں۔ ہمیں انٹرٹینمنٹ چاہیے،
لیکن سچائی سننا میرے اور آپ کے لیے کیا ہوتا چلا جا رہا ہے. سو خدا نے اور منہ سے کیا کہا, میں کیا بھیجوں گا, کیا ہے, کس چیز کا. اس کا مطلب کیا تھا, خدا نے کہا میں بولنا کیا کر دوں گا بند. کیوں؟ کیونکہ میں بار بار بول رہا ہوں لیکن تم اس کو. آج بھی ایسا ہے کہ نہیں؟ کسی نے مجھے کہا بھائی جی پاکستان چھوڑ کے نہ جائیے گا, کہ میں کہا جو کسی سن کے عمل نہیں کرنا تو منگا ٹھگائیں گا کی فائدہ. ہیلو, بائبل میں لکھا ہے اگر وہ تمہیں قبول نہ کرے تو اپنے پاؤں اور مکاشفہ میں کیا لکھا ہے, جس کے کان ہو کہ روح. اچھا روح کو فرمایا کان تو سب کے ہیں, تو پھر یہاں کیا مطلب ہے جس کے کان. سننے کا مطلب یہاں وہی ہے جو اس پر کیا کرنا شروع کر گئے. میرا ایمان ہے ہم میں سے پورا ہفتہ کسی نے جھوٹ نہیں بولا ہوگا, ایب جوئی بھی نہیں کی ہوگی, غصہ بھی نہیں کیا ہوگا, گالی بھی ہمارے منہ سے نہیں نکلے ہوگی. اچھا اونگی پرس کچھ نہیں نکل گیا, جنیا گالا نکل گیا. ہلو, اور مکاشفہ میں کیا لکھا ہے, گالی بکنے والے خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے. جھوٹ بولنے والے. پچھلے کو ایک پریچرا ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ کہہ رہی تھی, ہر جھوٹی بات کو گھڑنے والا خدا کی بادشاہی میں یہی تو ستیہ ناس ہے. جب تھیولوجیکل کمزور ہوگی تو انٹرپریٹیشن کیا ہوگی. اور اس نے کہا اس کا مطلب ہے جیسے پینسل کو نہیں شارپ رنگ میں گگر کے, اس کا مطلب یہ ہے ہر جھوٹی بات کو. میں کہا تیرا پلا ہو ایک واٹ اے بگ ٹریجڈی. سو میں اور آپ کس دور میں سے گزر ہیں جی؟ سنیے گا, ایک پاسٹر کے طور پر مجھے اس بات کی شدت فکر ہے کہ کلیسیا گمنام نظریوں سے کہیں بھٹک نہ جائے, غلط تعلیموں سے, غلط پریچنگ سے وہ ڈسیو نہ ہوئے. دس از مائی کنسرن. میری فکر, میرا بوجھ آپ کے لیے یہ ہے کہ کہیں آپ غلط تعلیم کے جھونکوں میں بہہ نہ جائیں, غلط نظریے میں آپ بہہ نہ جائیں. دیٹس مائی کنسرن. مجھے نہیں پتا آپ کو اپنی روح کی فکر ہے یا نہیں ہے, لیکن مجھے آپ کی روح کی فکر ہے. ہیلو, آپ میں سے کتنے ہیں جن کو اپنی روح کی فکر ہے؟ گڈ. تو پھر کیسے ہم اس روح کو بچا سکتے ہیں؟ کتنے لوگوں کو اپنے بچوں کی فکر ہے؟ ہم نے کتنی دفعہ اپنے بچوں کو پوچھا کہ تم نے کتنے چیپٹر پڑھے ہیں, تم نے کون سی کتاب مکمل کی ہے؟ آج کل تو ماں باپ اپنی جان بچانے کے لیے بچوں کے حق میں کیا پکڑاتے ہیں. See what we are doing? Where we are going. So church, سنیے گا, افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ بائبل کے ساتھ ان کا رویہ پکا کیسا ہے. سنیے گا, جس چیز کی ہم بہت تعریف کرتے ہیں اس کو ہم ہاتھ بھی نہیں لگاتے. اچھا کتنے لوگ ہیں جو بائبل کی کیا کرتے ہیں؟ عزت. نیچے کتنی رکھنی ہے؟ اچھا اینگی اٹھے رکھنی ہے کہ آٹھیاں جاوے. ایسے ہے کہ نہیں ہے؟ کتنی اوپر رکھتے ہیں جی؟ کیا خیال ہے؟ جس کلام کی ہم بڑی عزت کرتے ہیں, بڑی تعریف کرتے ہیں, ہم اس کو کھولنا بھی پسند. اس کا مطلب کیا ہے؟ اسپرچل فیمن, کہ روحانی کہے گا. اور کس چیز کا کہے گا؟ سنیے گا, دنیا اپنے کلچر سے بائبل نکالتی جا رہی ہے, اور کلیسیا کی کیا حالت ہے؟ وہ خود بخود ہی بائبل اور سچائی سے کیا ہوتی چلی جا رہی. دیٹس سو سمپل. آج کل تو آپ کو ڈاکٹر کی ڈگری ایسے مل جاتی ہے, بائبل کے ڈاکٹر ایسے. پچھلے دنوں میں کسی پاسٹر کے ساتھ میرا لنچ تھا لاسٹ ویک, اینڈ ہی واز ٹیلنگ می, اسے کہا جی کسی
منسٹری نے مجھے بلایا, اس نے کہا پادری صاحب بتائیں. اس نے کہا جی کیا, آپ کو کون سی ڈگری چاہیے؟ اس نے کہا جی کیوں؟ اس نے کہا جی جو بھی ڈگری چاہیے ہم آپ کو دینے کے لیے کیا ہے. تو اس نے کہا جی اگر آپ کو ڈاکٹریٹ کی ڈگری چاہیے تو آپ ہم سے لے لیں. تو اس نے کہا جی تھینک یو ویری مچ, میں تو خود پریکٹس میں ہوں, مجھے ابھی ڈگری کی ضرورت. اچھا آج کل منسٹریاں کیوں بہت ساری کھل گئی ہیں؟ کیونکہ ان کو پتا کہ جنہوں کو ہم نے سنانا ہے بائبل کے ساتھ ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. وہ نہ بائبل پڑھتے ہیں نہ بائبل کھولتے ہیں, اس لیے ماجا ساجا نٹھو کھیرا پوپر پہ جو بھی کہہ دیتے ہیں نیچے کیا لکھ دیتے ہم؟ گاڈ. That's the tragedy. Are you here? Huh? سنیے گا, معلوم ہے روحانی بھوک کون سی چیز میں I'm going to close quickly. میں تو یہ سوچ رہا تھا 3-4 سنگے میں اسی پہ پریچ کروں. آپ کو معلوم ہے کہ بچے بھوک کب لوز کر دیتے ہیں اپنی ایپیٹائٹ؟ جب وہ جنک فوڈ کھا لیتے ہیں. بچے اپنی بھوک کب لوز کرتے ہیں؟ جب وہ بہت زیادہ جنک فوڈ کھائے اور سویٹ کھائے تو وہ حقیقی اپنی بھوک کو کیا کر دیتے ہیں. تو آج گور حاضرہ کی کلیسیا کے ساتھ بھی یہی ٹریجڈی ہے. ہم اتنا جنک سن رہے ہیں, اتنا جنک دیکھ رہے ہیں کہ اب حقیقی سچائی کو سننا اور دیکھنا ہمارے لیے مشکل ہو گیا ہے. اور سنیے گا وہ دن دور نہیں ہے. ابلیس نے کلیسیا پر حملہ کیا ہے کہ وہ مجھے اور آپ کو کلام سے اور سچائی سے دور لے جائے تاکہ ہم روحانی طور پر کمزور ہو جائیں اور دیکھ نہ سکے, سن نہ سکے, کھڑے نہ ہو سکے اور چل نہ سکے. لیکن سنیے گا ابھی بھی وقت ہے کہ ہم خدا سے یہ کہ خدا ہماری روحانی بھوک اور پیاس کو پھر سے بحال کر دے. ہماری روحانی بھوک اور پیاس کو کیا کر دے؟ ابھی بھی لوگوں کے لیے امید ہے. جب تک خوشخبری کی منادی کی جائے گی لوگوں کے لیے کیا ہے؟ Praise the Lord. Church, it's time to preach the truth. اب ہمیں سچائی کی منادی کرنی ہوگی, سمجھوتا نہیں کرنا ہوگا, انٹرٹینمنٹ نہیں کرنی ہوگی. ہمیں سچائی پہ کھڑا ہونا ہوگا اور سچائی کی منادی کرنی ہوگی. کیونکہ سچائی سے واقف ہو اور سچائی تم کو آزاد کر دے گی. Can't do that? ہاں, کہ آپ اپنے بچوں کو کہیں کہ ڈونٹ واچ موویز, ڈونٹ لسن انڈین میوزک. میں ابھی ٹیم میرے سے کوشچن کر رہا تھا, اس نے مجھ سے ایک کوشچن کیا کہ کیا ہندو دیوتا جو ہے وہ فالن اینجل ہے؟ اور آپ کو معلوم ہے ان کا ایک دیوتا ہے جس کے سر پہ کیا ہوتا ہے. اور جب آپ وہاں کا میوزک سنیں گے تو آپ کس انفلوئنس میں آئیں گے؟ ہیلو, اب مجھے آپ کی آواز نہیں آ گئی. ہیلو, آر یو ہیئر؟ جب آپ وہ گائیں گے اور سنیں گے کون سا انفلوئنس آپ کے اوپر ہوگا؟ What a big tragedy. What a big tragedy. چرچ, میں اور آپ آخری وقت میں سے کیا کر رہے ہیں؟ گزر گئے. مجھے اور آپ کو سچائی, اور اس لیے پکس کے خط میں پتہ کیا لکھا ہے؟ روحانی خالص گڑ کے کیا رہو. آپ کو یاد ہم نے یہ سیکھا تھا. لیکن کتنے لوگ ہیں جو روحانی اور خالص گڑ کی گزاری کیا کر چکے ہیں؟ کیونکہ جب وہ خالص پیتے ہیں ان کا پیٹ کیا ہو جاتا ہے؟ ہاضمہ. اس لیے سچائی سننا, سچائی دیکھنا ان کے لیے کیا ہو گیا ہے؟ May God help us. I'm going to wind up. سنیے گا, روحانی قحط شروع ہو چکا ہے. حالات اور کلیسیا کی حالت یہ دکھا اور بتا رہی ہے کہ روحانی قحط, روحانی قحط, مجھے آواز بہت کم آ رہی ہے. روحانی قحط کیا ہو چکا ہے؟ اگر نئی کسی بھی کلیسیا میں جائیں اور جہاں لوگوں کی روحانی ترقی نہیں ہوگی تو سمجھ لیے گا وہ روحانی قحط میں ہے. اور سنیے گا, اگر ہم نے خود اور نسلوں کو
اور خاندانوں کو قہر سے بچانا ہے تو ہم کیسے بچائیں گے؟ ہمیں سچائی کی منادی کرنی ہوگی. ہمیں سچائی کی کیا کرنی ہوگی؟ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو کلام سے دور ہو چکے ہیں؟ ہلو؟ اب ہم لوگوں کو کلام نہیں دے گئے، لوگوں کو راشن دے کے کلیسیا قائم کر رہے ہیں. وہ کیا بگ ٹریجڈی. سنیے گا، راشن سے کلیسیا قائم نہیں ہوتی، چیزیں دینے سے منسٹریاں نہیں بلڈ ہوتی، کیونکہ کلیسیا کا قائم کرنے والا وہ خود ہے جس نے کہا کہ میں کونے کے سرے کا پتھر ہوں. That's all about. لیکن آج کیا کہہ سکتے ہیں؟ کوئی نہیں. اگر انہوں نے بھی گھر میں منسٹری شروع کر دیا تو اٹس اوکے. آپ نکلیں. آئی وانٹ ٹو انکریج یو، نکلیں، جائیں منادی کریں. اچھا گھر میں ہم کیوں کر رہے ہیں؟ باہر سے کیوں نہیں نکل گئے؟ ہلو؟ نکلے باہر، پریچ دا گاسپل، ریچ دا پیپل. غیر نجات تک جائیں. میں آپ کو انکریج کرتا ہوں، نکلیں، جائیں، منادی کریں، یسوع کی گواہی دیں. لیکن ہم اندر سے کیا ہے؟ کرایہ کتوں ملے گا؟ ہاں؟ ہلو؟ خرچہ کیسے پورا ہوگا؟ ٹرسٹ دا لارڈ، ٹرسٹ دا لارڈ. سو خدا نے مجھ سے کیا کہا کہ کلام کے، تو اس کا کیا مطلب تھا؟ میں رپیٹ کر رہا ہوں. اس کا مطلب کیا تھا؟ خدا کا میں کیا کرنے کو ہوں؟ عدالت. کیوں خدا عدالت کرنے کو تھا؟ کیونکہ لوگ سچائی کو بار بار سن کے کیا کر رہے تھے. اگر میں نے اور آپ نے بھی سچائی کو رد کیا تو خدا پھر کیا کرے گا؟ کیا آپ اس کے لیے تیار ہیں؟ ہلو؟ آج کا میسج سنجیدہ ہے کہ نہیں ہے؟ نمبر 2، جب ہمارے اندر کلام کی بھوک اور پیاس ختم ہو جائے تو پھر میں اور آپ کس چیز کی شکار ہیں؟ روحانی قہر کا. کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اس بائبل کو پکڑنا چھوڑ دیا ہے، اس کو کھولنا چھوڑ دیا ہے، اس کو اسٹڈی کرنا چھوڑ دیا ہے. بائبل کا اسٹوڈنٹ ہوتے ہوئے میں صرف سرمن دینے کے لیے اسٹڈی نہیں کرتا، میں اپنی روحانی زندگی کے لیے بھی اسٹڈی کرتا ہوں. اور جب بھی میں میسج تیار کرتا ہوں، سب سے پہلے میں اپنی زندگی کو دیکھتا ہوں، خدا کس ایریے میں کمزور ہوں. ہیلپ می، ہیلپ می، تاکہ میں تیرے ساتھ دوست ہوں. اور کہنا ٹیل یو، ان دنوں میں جتنا کلام کو جانتا جا رہا ہوں، مجھے پر پہ آنے سے خوف ہو رہا ہے. میں خوف زدہ ہوں، کیونکہ میں جو پریچ کروں گا مجھے اس کا ثواب دینا ہے. ہلو؟ میں نے جو ورشپ کرنی ہے، میں نے جو منادی کرنی ہے، I'm accountable. اس لیے تو ہماری ورشپ بھی اتنی ویک ہے، پریچنگ بھی ویک ہے، اور ورشپ بھی جرنل میں بات کر رہا ہوں. اوور ہال ورشپ کیا ہو گئی ہے؟ کیونکہ ڈاکٹرین اور تھیولوجیکل ہم کیا ہیں؟ جس کا جو دل کر کے لکھی جا رہا ہے. اور پچھلے کو آپ نے سنا تھا ننگے یسوع کو ٹھنڈ نہ لگے، لوگوں نے نیچے کیا لکھا ہوا تھا؟ God bless you. Come on, what a nonsense. کسی کے اندر دلیری نہیں کہ وہ کہے. میں نے تو لکھا تھا، میں کہا جی آپ کی ڈاکٹرین اور آپ کی تھیولوجیکل چیزیں بہت غلط ہیں، جائیں جا کے بائبل پڑھیں. اور میں نے پچھلے کسی پہ میں ایک سیمینار میں ٹیچ کر رہا تھا. ایون میں نے ورشپروں کو کہا، میں کہا جتنا ایک پاسٹر کو تھیولوجیکل اسٹرانگ ہونا چاہیے، اتنا ورشپر کو بھی تھیولوجیکل اسٹرانگ ہونا چاہیے، کہ وہ جو بھی گائے وہ بائبل کے مطابق ہو، نہیں کہ وہ یہ وی ڈیسیوڈ. لیکن ہمیں پتہ کون سے گیت چاہیے؟ جو موشن آئیز ہوں. کیا خیال ہے؟ آف کورس ورشپ میں موشنز ہوتے ہیں، دیٹس گڈ، ہونے بھی چاہیے، وی نیڈ اٹ. ٹھیک ہے؟ جب ورشپ ہو موشنز ہونے چاہیے، لیکن ہماری منادی، ہماری دعا، ہماری پریچنگ اور ٹیچنگ بیبلیکل ہونی چاہیے. دیٹس سو امپورٹنٹ. سو چرچ، آج صبح میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں، میں اور آپ کس دور میں سے گزر رہے ہیں؟ روحانی. اور یہ کس چیز کا ہے؟ کلام کی کمی ہے؟ نو، ہمارے پاس تو پہلے سے زیادہ بائبلز ہیں، ہمارے تو موبائل میں بائبلز ہیں. یہ کلام کی کمی نہیں، بلکہ کیا سننے کی؟ سچائی. آپ کو معلوم ہے بچے بھی سننا،
آپ ان کی کریکشن کریں, وہ کیا کرتے ہیں؟ اسٹاپ. اور سنیے گا بچوں, میں آپ کی بھی مدد کرنا چاہتا ہوں. جو بچے ماں باپ کی نہیں نہ سنتے, وہ خدا کی کیا سنیں گے؟ ہلو, جو بچے وہ, اور میں نوجوان بیٹے بیٹیوں آپ کو, آپ کا خادم ہوتے ہوئے, بھائی ہوتے ہوئے نصیحت کرنا چاہتا ہوں. قوم کی بیٹیاں خوف میں ہیں, تو قوم کی بیٹیاں خوف سے کیسے نکلیں گی؟ یہ کلام سیمینارز ہی نہیں, پروٹیسٹ نہیں. اگر ہم نے خوف سے نکلنا ہے, کہنے ٹیل یو, پھر اپنے بچوں کو خدا کا خوف سکھا دیں. کیونکہ جن بچوں میں خدا کا خوف ہوگا, پھر ان کے اندر دنیا کا خوف نہیں ہوگا. سو میں اور آپ کس قحط میں سے گزر رہے ہیں؟ اس لیے آپ روحانی, آپ کا ایمان بھی کیا ہو جائے گا؟ کمزور. آپ کی گویا زندگی بھی کیا ہوگی؟ لیکن اس قحط سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے, اور وہ کیا ہے؟ خوشخبری کی منادی کریں, سچائی کی منادی کریں, ڈیلی کلام کو اسٹڈی کریں, اور صرف اسٹڈی نہ کریں, ضرورت کہ ہم تبدیل ہوں. آمین. سو آپ میں سے کتنے ہیں جو قحط سے بچنا چاہتے ہیں؟ قحط سے بچنا چاہتے ہیں کہ نہیں؟ لگا پہ اوکھا ہی کام میں. My responsibility to preach. خدا نے موسیٰ کو کہا تو یہ کیا کر گئے؟ خدا کو معلوم تھا کہ لوگ نہیں سنیں گے. آج بھی چرچ کی حالت ہے کہ نہیں؟ وہ سنتے ہوئے بھی میں سننے والے نہ بنو. اگر آپ نے سن لیا ہے تو پھر آپ گالی دینا کیا کر دیں گے آج کے بعد؟ مجھے آواز نہیں آئی. ہاں, گالی دینا, غلط کام کرنا, جھوٹ بولنا, ایب جوئی کرنا, تو اگر بند نہیں کریں گے تو پھر خدا بولنا بند کر دے گا. کہیں گے پیٹ, اگر ہم ان چیزوں کو بند نہیں کریں گے تو خدا کلام کرنا, اور یہ سب سے بڑی پنشمنٹ ہوگی. Can you bear that? ہاں؟ آئیں آج صبح خدا کو یہ کہے, خدا ہماری روحانی بھوک اور پیاس کو کیا کر گئے. ہم اپنے قدموں پہ کھڑے ہوں. سنیں گا, نمبر 1, خدا کو کہیں خدا مجھے ایسے کان دے جو تیری آواز کو کیا کر سکے, سن سکے. نمبر 2, خدا کو کہ خدا میں نے روحانی بھوک اور پیاس کو کیا کر دیا ہے, کھو دیا ہے, کم ہو گئی ہے, اور میری روحانی بھوک اور پیاس کو کیا کر گئے, بحال کر گئے. نمبر 3, اسے کہ خدا میں محض سننے والا نہ ہوں بلکہ اس پر. آج جو میں نے پریچ کیا ہے یہ مشکل ہے کہ نہیں ہے؟ لیکن خدا ہم سے پیار کرتا ہے, خدا ہماری فکر کرتا ہے, خدا ہم سے کیا کرتا ہے. اور تو اگر ہم نے اس کی نہ سنی تو پھر وہ بولنا کیا کر دے گا. چرچ اسے وہ پہلے وہ بند کریں, ہمیں بائبل کو کھولنا ہوگا. کن چیزوں نے ہمیں خدا کے کلام سے دور کر دیا ہے؟ اقرار کریں اور اسے کہ خدا میری روحانی بھوک اور پیاس کو کیا کر دے. کم آن چرچ, کتنے لوگ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو بلیس کرے, تو وہ بلیسنگ کب آئے گی؟ اس پر عمل کرنا شروع کر دیں. انسانوں کو فالو نہ کریں, خدا کے کلام کو کیا کریں. اور میں نے آپ کے لیے دعا کی ہے, میں نے پچھلے کئی دنوں سے آپ کے لیے پتا کیا دعا کر رہا ہوں. خدا اس کلیسیا میں کوئی بھی روحانی قحط میں نہ جائے, کوئی بھی گویا طور پہ کمزور نہ ہو, کوئی بھی مالی اسپرچولی کمزور نہ ہو, دعا میں, ایمان میں, خدا کے ساتھ تعلقات میں وہ کمزور نہ ہو. اور میں نے اپنے لیے اور آپ کے لیے دعا کی ہے, خدا ہماری روحانی بھوک پیاس کو پھر سے بحال کر دے. آپ چاہ کے خدا اس کو بحال کریں. تو جب بچوں کو بھوک لگتی ہے وہ کیا کرتے ہیں؟ they cry, وہ چلاتے ہیں. جب ہم ورشپ ابھی شروع کریں گے تو پھر آپ کی گواہ بتا دے گی, آپ کا چلانا بتائے گا
کہ آپ کے اندر روحانی بھوک پیاس ہے کہ نہیں ہے. ہمارا محاورہ نا رونے بغیر کہ ماں بھی بچے کو دودھ. تو کتنے لوگ ہیں جنہوں نے روحانی غذا کے لیے چلانا پکارنا چھوڑ دیا ہے. آخری دفعہ آپ کب چلائے تھے؟ خدا مجھے روحانی دودھ کی ضرورت ہے, مجھے روحانی طور پر فیڈ کر دے, مجھے سوکھا کر دے. ہم اپنے ہاتھ آسمان کو بلند کریں اور دعا کرنا شروع کریں اور اسے کہ خدا ہماری روحانی بھوک اور پیاس کو بحال کر دے.